लो ताकतवर लोगों, आपकी गोलियां खत्म हो जाएंगी, हमारे सीने खत्म नहीं होंगे इंशाल्लाह। इतिहाद से एक साथ रहे, इसलिए उन्होंने बेगैरती की, लोगों को उठाया, खड़े रहोगे, इमरान खान के साथ खड़े रहोगे। पख्तून कभी झुकता नहीं है, पख्तून कभी डरता नहीं है, पख्तून अपने हक के लिए खड़ा भी होता है और लड़ता भी है, मरता भी है, लेकिन सर नहीं झुकाता अल्हम्दुलिल्लाह। इनके पैर कांप रहे हैं, इसलिए बार बार मेरे खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करते हैं और घटिया इल्जाम भी लगाते हैं। इनमें कलबली मची हुई है, ये जो है मुझसे डरे हुए हैं। खैबर पख्तूनख्वा में जो ये खुद साख्ता दहशतगर्दी है, इससे तंग है, बंद कमरों के फैसलों से तंग है, बंद कमरों के फैसले जो हम पर मुसलसल मुसल्लत होते आए हैं, उनसे तंग है। इसलिए तमाम लोग इत्तेफाक और इत्तेहाद का मुजाहिरा करते हुए एक छत के नीचे जमा थे, लेकिन वो माइंडसेट जो 78 साल से पख्तूनों का खून चूस रहा है, वो माइंडसेट जो कभी नहीं चाहता कि खैबर पख्तूनख्वा में अमन आए, उन्होंने उन लोगों को उठाकर ये साबित कर दिया कि ये दहशतगर्दी खुद साख्ता है, यहाँ पर अमन इनकी मर्जी से नहीं आ रहा। पाकिस्तान पर काबिज जालिमों ने। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आपको आज की तारीखी मुकम्मल वीडियो दिखाते हैं। सुहेल अफरीदी ने लाहौर पहुंचते ही कुरान मचा कर रख दिया, पूरा लाहौर उमड़ आया। नाज़रीन इकराम, सुहेल अफरीदी ने खिताब में कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के लोग अमन चाहते हैं, लेकिन हमें अमन से नहीं जीने दिया जा रहा। हम लोगों ने अमन जिरगा बुलाया, उस पर भी दावा बोल दिया गया, हम जाएँ तो कहाँ जाएँ। सुहेल अफरीदी ने कहा कि अब हम इस्लामाबाद का रुख करेंगे। आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर बात करते हैं। पाकिस्तान पर काबिज जालिमों ने हमारे उन मेहमानों को अगवा कर दिया जो अभी तक लापता है। याद रखना कि आपकी तमाम सियासी और मजहबी जमातें, हर मकतबा फिक्र के लोग खैबर पख्तूनख्वा में अमन चाहते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में जो ये खुद साख्ता दहशतगर्दी है, इससे तंग है, बंद कमरों के फैसलों से तंग है, बंद कमरों के फैसले जो हम पर मुसलसल मुसल्लत होते आए हैं, उनसे तंग है। इसलिए तमाम लोग इत्तेफाक और इत्तेहाद का मुजाहिरा करते हुए एक छत के नीचे जमा थे, लेकिन वो माइंडसेट जो 78 साल से पख्तूनों का खून चूस रहा है, वो माइंडसेट जो कभी नहीं चाहता कि खैबर पख्तूनख्वा में अमन आए, उन्होंने उन लोगों को उठाकर ये साबित कर दिया कि ये दहशतगर्दी खुद साख्ता है, यहाँ पर अमन इनकी मर्जी से नहीं आ रहा। वो लोग नहीं चाहते कि पख्तून ईमान इत्तेहाद से एक साथ रहे, इसलिए उन्होंने बेगैरती की, लोगों को उठाया। हमारी पख्तून रिवायात है कि जो जलगे के लिए आ रहा हो और जलगे में या जलगे से जाते हुए हम अपने दुश्मन को भी नहीं उठाते, लेकिन उन्होंने हमारे पख्तून रिवायात की धज्जियां उड़ा दी है। मैंने परसों भी पैगाम दिया था, आज भी पैगाम दे रहा हूं कि जिस दिन से मेरा नाम अनाउंस हुआ है, इनमें कलबली मची हुई है, ये जो है मुझसे डरे हुए हैं, इनके पैर कांप रहे हैं, इसलिए बार बार। लेकिन मैं आज वादा बता दूं कि ना मेरा कप्तान आप लोगों के सामने झुका है, ना कप्तान का ये खिलाड़ी तुम्हारे सामने झुकेगा इंशाल्लाह। जो हमारे अमन को तबाह कर रहा है, वो हमारा मुश्तरका दुश्मन है। जो जो हमारे दरमियान नफरत के बीच बो रहा है, वो हमारा मुश्तरका दुश्मन है। जो यहाँ पर पख्तून रिवायात का कत्लेआम कर रहा है, वो हमारा मुश्तरका दुश्मन है। जो यहाँ मजहबी अक़दार का ख्याल नहीं रख रहा, वो हमारा मुश्तरका दुश्मन है। और ये बात
ہمارے دشمنوں کو پتا ہے کہ پختون کبھی جھکتا نہیں ہے، پختون کبھی ڈرتا نہیں ہے، پختون اپنے حق کے لیے کھڑا بھی ہوتا ہے اور لڑتا بھی ہے، مرتا بھی ہے، لیکن سر نہیں جھکاتا الحمدللہ۔ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد تقریباً تمام عدالتوں کو یہ مفلوج کر چکے تھے، 27ویں آئینی ترمیم بھی آ گئی۔ عدالتی احکامات کے باوجود مجھے میرے لیڈر میرے قائد جناب عمران خان صاحب سے نہیں ملنے دیا جا رہا۔ 9 مئی کو آپ سے زیادہ کوئی نہیں جانتا، میں اس پر آپ کو سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ پھر بھی عمران خان کے ساتھ ڈٹے رہے ہیں۔ 9 مئی کو انہوں نے گولیاں چلائی، ہمیں شہید کیا۔ 26 نومبر کو انہوں نے گولیاں چلائی، ہمیں شہید کیا۔ کچھ دن پہلے مرید کے میں انہوں نے گولیاں چلائی، وہاں پر لوگوں کو شہید کیا۔ لیکن میرے پاکستانیوں یاد رکھنا کہ رزق میرے اللہ کے ساتھ ہے، عزت میرے اللہ کے ساتھ ہے، زندگی اور موت میرے اللہ کے ساتھ ہے۔ تو پھر ہم ڈرے کیوں ڈرے؟ ہم انشاءاللہ تعالیٰ اپنے حق کے لیے کھڑے ہوں گے، رہو گے، عمران خان کے ساتھ کھڑے رہو گے۔ تو سن لو طاقتور لوگوں، آپ کی گولیاں ختم ہو جائیں گی، ہمارے سینے ختم نہیں ہوں گے انشاءاللہ۔ تیر آسمان ہم جگر آسمان، ہمارے سینے ختم نہیں ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ پر لوگوں کو بھیڑ بکریاں اور کیڑے مکوڑے سمجھتے ہیں، کبھی یہ ملٹری آپریشن کرتے ہیں، کبھی ڈرونز گراتے ہیں، کبھی مارٹر گولے گراتے ہیں، کبھی جو ہے یہ جیٹ طیاروں سے بمباری کرتے ہیں۔ ہمارے ایک ایک گھر سے 21 لوگ شہید ہوتے ہیں، ہمارے ایک ایک گھر سے 15 20 لوگوں کے جنازے اٹھتے ہیں، لیکن یہ لوگ جو ہے رک رہے نہیں ہیں، مزید آگے جا رہے ہیں۔ ان کو میں کہتا ہوں کہ جو 9 مئی کو بھی کیا، 26 نومبر کو بھی کیا، مرید کے میں بھی کیا، میرے قبائلی اضلاع میں بھی کر رہے ہو، میرے خیبر پختونخوا میں بھی کر رہے ہو، لیکن اتنا تو بتا دو کہ بہالو خون سڑکوں پہ۔ ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کا انتہائی خطرناک خطاب۔ سہیل آفریدی کا کہنا تھا کہ ہمارے ساتھ جو ظلم کیا وہ پوری دنیا نے دیکھا، اب ہم مزید خاموش نہیں بیٹھ سکتے، ہم نے تمام قانونی راستے اپنا کر دیکھ لیا، لیکن حکومت نے 4 کروڑ عوام کے منتخب نمائندے کو عمران خان سے ملاقات کرنے کی اجازت تک نہیں دی۔ اب ہم اسلام آباد کا رخ کریں گے، اب ہمیں کوئی نہیں روک سکے گا۔